बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। मैं इमरान खान हूं। सिर्फ एक जुमला पहुंचा है बार तक और बड़ी मुश्किल से। मुझे मौत का कोई खौफ नहीं है, अल्लाह ने मुझे किसी मकसद के लिए जिंदा रखा हुआ है। ये इमरान खान ने कहा जेल में, जब उन्हें कल चेक किया गया डॉक्टर्स की जानिब से। बहुत सारी वो कहते हैं मशीनें लेकर गए हुए थे, एक एम्बुलेंस के अंदर भर के इमरान खान साहब का चेकअप करने के लिए मशीनों को वहां पे इंस्टॉल किया गया। टेक्नीशियन भी गए हुए थे और मशीनों को वहां पे दोबारा से फंक्शनल किया गया। फिर इमरान खान साहब की आंख का चेकअप किया गया और उस बीच में इमरान खान साहब से बातचीत भी डॉक्टर्स करते रहे। अब सिर्फ एक जुमला है, सोर्स कुछ भी हो उसको आप छोड़ दें, मुझे मौत का कोई खौफ नहीं है, अल्लाह ने मुझे किसी मकसद के लिए जिंदा रखा हुआ है। ये इमरान खान साहब ने कहा और यही उनका पैगाम है। अब नाजरीन, डॉक्टरों की जो रिपोर्ट आई है उसके बाद ये रिपोर्ट ये कह रही है कि इमरान खान की आंख में बेहतरी हो रही है, ये दावा किया जा रहा है। यानी जो अब रिपोर्ट आई है इसमें एक चीज तो आप ध्यान में रखें, इमरान खान साहब की फैमिली के लोग नहीं थे। इमरान खान साहब के जाती मुआलिजीन या जिन पे उनकी फैमिली एतबार करती है वो लोग इसके अंदर मौजूद नहीं थे। अब ये लोग मौजूद नहीं थे तो इस रिपोर्ट को यही कहा सकता है कि ये सरकारी रिपोर्ट है। तो जो सरकारी रिपोर्ट आई है उसकी बुनियाद पर यह दावा किया गया कि इमरान खान साहब की आंखों में बेहतरी आई है। सरकारी डॉक्टरों ने इमरान खान साहब को चेक करने के बाद आज सुबह अल्लामा राजा नासिर अब्बास साहब और बैरिस्टर गौहर साहब को 1 घंटा 20 मिनट तक ब्रीफिंग दी है कुछ इत्तलात के मुताबिक, और उन्होंने बताया जनाब कि इमरान खान साहब की आंख में बेहतरी आ रही है। अगर तो ये बेहतरी आ रही है तो ये बहुत अच्छी खबर है, यानी ये बड़ी खुशाइंद बात है और बहुत अच्छी बात है अगर इमरान खान साहब की आंख में बेहतरी आ रही है, क्योंकि बड़ी अलार्मिंग और बड़ी खौफनाक इत्तलात पिछले दिनों से आ रही थी। यानी दरबारी सहाफी हैं, साबिक सरकारी मुलाजिम भी हैं, अफसार आलम, वो ये क्लेम कर चुके हैं कि इमरान खान साहब की आंख की बिनाई चली गई है। जबकि इस वक्त बहुत सारे टाउट्स ये लगातार कह रहे थे एक दिन पहले तक कि इमरान खान साहब की आंखें 85% तक, और कुछ ये दावा कर रहे थे कि इससे ज्यादा इमरान खान साहब की आंखें जाया हो चुकी हैं। अफसार आलम साहब ने तो यहां तक कह दिया कि आंख की बिनाई खत्म ही हो चुकी है, और इन्हीं इतलात के ऊपर भरोसा किया जा सकता है क्योंकि इन लोगों के फौजियों से ताल्लुकात हैं, तो फौज के जराये से वहां पे खबर निकल आती है। अब इमरान खान साहब की फैमिली के पास या उनकी पार्टी के पास तो कोई आजाद जरिया नहीं है कि वो ये पता करें कि इमरान खान साहब की हालत कैसी है, सवाए इसके कि सलमान सफदर ने जो एक रिपोर्ट बनाई थी और वो भी डॉक्टरों की रिपोर्ट्स की बुनियाद पे इमरान खान साहब ने बताया था कि 85% मेरी आंख खराब हो चुकी है। अच्छा, ये तो अब डॉक्टर भी कह रहे हैं कि जी 85% वाली बात ठीक थी, लेकिन अब इमरान खान साहब की आंख में वो कहते हैं जी बेहतरी आ रही है, ये दावा किया गया। अच्छा, इस दावे पे ना सिर्फ बैरिस्टर गौहर और अल्लामा राजा नासिर अब्बास साहब को ब्रीफिंग दी गई, बल्कि इसके साथ साथ ये ब्रीफिंग इमरान खान साहब के डॉक्टरों को भी ब्रीफ किया गया। इस पे डॉक्टर आसिम का एक स्टेटमेंट भी आया। 25 मिनट तक इमरान खान साहब के जो डॉक्टर्स हैं उनके साथ टेलीफोन पे बातचीत की। अब जो इमरान खान के डॉक्टर है वो इस पे क्या कहते हैं, ये भी इंपॉर्टेंट है। इमरान खान के डॉक्टर कहते हैं कल रात 9:45 बजे मैंने फोन पर इस्लामाबाद में 2 डॉक्टर से बात की जो इस वक्त इमरान खान की आंख का इलाज कर रहे हैं। मैंने अपने कुलीग डॉक्टर खुरम आजम मिर्जा जो एक रेटिना स्पेशलिस्ट हैं, ये जो इमरान खान साहब की आंख में प्रॉब्लम है, उनको भी फोन कॉल में शामिल किया। इस्लामाबाद के डॉक्टर ने तफसीलन बताया कि वो कब से इमरान खान साहब को देख रहे हैं। उन्होंने मुझे बताया कि खान साहब की तबीयत पहले से बहुत बेहतर है, उनकी बिनाई में भी बेहतरी आई है। मेरा दिल तो चाहता है कि मैं यकीन से कह पाता कि ये ऐसे ही है, लेकिन अफसोस ये है कि मैं ना तो इस बात की तस्दीक कर सकता हूं और ना ही इस बात की तरदीद कर सकता हूं। ये इसलिए कि मैंने ना खान साहब को खुद देखा है और ना ही उनसे बात की है। अच्छा जी, ये डेवलपमेंट है। इमरान खान साहब की फैमिली की जानिब से इसके ऊपर रद्द-ए-अमल स्टिल वही है कि हमें इमरान खान साहब से मिलवाया जाए, इमरान खान साहब के डॉक्टरों को इमरान खान साहब से मिलवाया जाए। जबकि जो पाकिस्तान तहरीके इंसाफ के लोग हैं या महमूद खान चकजई साहब हैं, उन्होंने पार्लियामेंट हाउस की मस्जिद के अंदर एक मीटिंग की। उन्होंने कहा जी हमारा धरना तो जारी रहेगा। फिर जो केपी हाउस के बाहर लोग बैठे थे वो भी बैठ गए। अब ये पार्लियामेंट हाउस के अंदर जो बैठे थे ये भी बैठे रहे। तो इन्होंने कहा जी जब तक के फैमिली को और जाती डॉक्टरों की मौजूदगी में तिब्बी सहूलियात इमरान खान साहब को फराहम नहीं की जाती तब तक हम एहतजाज करते रहेंगे, हमारा धरना जारी रहेगा। तो उन्होंने तो अपना धरना खत्म करने से कर दिया इनकार कि जब तक तिब्बी सहूलतें नहीं मिलती। अच्छा, वहां पे मैं वैसे ही आपको बता दूं कि
شہریار آفریدی نے وہاں پہ کہا میٹنگ کے اندر کہ ہم نے سوشل میڈیا کے پیچھے چلنا ہے, علیمہ خانم کے پیچھے چلنا ہے, بشرا بی بی کے پیچھے چلنا ہے, یا محمود خان اچکزئی کے پیچھے چلنا ہے, ہمیں یہ بات جو ہے نا اس کا فیصلہ کرنا پڑے گا. یہ شہریار آفریدی نے کہا. دیکھیں جنہوں نے چلنا ہوتا ہے نا وہ اندھیروں میں بھی چلتے ہیں, وہ مشکل حالات میں بھی چلتے ہیں, اور جنہوں نے نہیں چلنا ہوتا ان کے 100 بہانے. یعنی وہ قافلے کے اندر نقص ڈھونڈتے رہتے ہیں کہ اس قافلے میں یہ پرابلم ہے, یہ پرابلم ہے, اور سوالات ہی اٹھاتے رہتے ہیں. بہت سارے لوگ ایسے ہوتے ہیں جن کا اتنا حوصلہ نہیں ہوتا کہ وہ چلے. شہریار آفریدی کو میں نے بہت کمزور پایا. یعنی مجھے جن لوگوں سے مجھے لگتا تھا نا کہ یہ بڑے دلیر اور بہادر لوگ نکلیں گے, ان میں ایک شہریار آفریدی نے تو بہت ہی مایوس کیا. یعنی مجھے فون کر کے کہہ رہے تھے جب میں قید سے واپس آیا کہ جناب آپ نے اب دوبارہ کبھی کام نہیں کرنا. وہ میں اس لیے آپ کو کہہ رہا ہوں کہ آپ نے بڑی تکالیف برداشت کر لی ہیں, تو بس آپ نے دوبارہ کبھی کام نہیں کرنا, آپ چھوڑ دیں آپ صحافت, آپ نے کبھی صحافت نہیں کرنی. یہ مجھے شہریار آفریدی نے بھی کہا, علی امین گنڈا پور نے بھی کہا. یہ لوگ 2 لوگ یہ خاص طور پہ پی ٹی آئی کے جو مجھے یہ کہہ رہے تھے. تو شہریار آفریدی سے مجھے اتنی امید نہیں تھی کمزوری کی, لیکن انہوں نے دکھائی ہے. بہرحال ناظرین, زرداری صاحب دیکھیں عمران خان صاحب کو تانے دے رہے ہیں کہ آپ بہادری سے جیل نہیں کاٹ رہے. یہ ذرا زرداری صاحب کی ایک فوٹو آپ دیکھیں. یہ 40 سال کا آصف علی زرداری ہے, 40 سال کا آصف علی زرداری. یہ تصویر بھی بہت پرانی ہے. یہ 40 سال کا آصف علی زرداری ہے. اس کے ہاتھ میں چھڑی ہے, کمر جھکی ہوئی ہے, گردن کے اوپر ایک پٹا پہنا ہوا ہے, اور گردن کو بھی سہارا دیا ہوا ہے کہ وہ کھڑی نہیں ہو سکتی, سیدھی نہیں ہو سکتی. تو یہ حالت آصف علی زرداری کی ہو گئی تھی جب اسے جیل میں ڈالا گیا تھا. اور پھر اس کے بعد آصف علی زرداری کو جو شاہانہ جیل میں رکھا گیا ہے اور جو موج جیل میں لگوائی گئی ہے. ابھی تھوڑا عرصہ پہلے آصف علی زرداری جب بیمار ہوا تو ان کی صاحبزادی نے آ کر 8 قسم کی بیماریاں گنوا دی ٹی وی کے اوپر کہ یہ بھی بیماری ہے, یہ بھی بیماری ہے, یہ بھی بیماری ہے, یہ بھی بیماری ہے. نواز شریف صاحب جب بیمار ہوئے تو ان کی بیٹی نے اور ڈاکٹر نے وہ بیماریاں گنوا دی جو کسی ایک انسان میں اکٹھی ہو ہی نہیں سکتی. مجھے تو ایسا لگتا ہے. یعنی وہ کبھی کبھی ارشاد بھٹی صاحب ذرا مذاق ہی صحیح, لیکن وہ بیماریاں گنواتے تھے تو ہم سر پکڑ کے بیٹھ جاتے تھے. اتنی عجیب عجیب بیماریاں میاں صاحب کو لگی ہوئی تھی جو یہ سارے گنواتے تھے کہ جناب میاں صاحب کو نکالو جیل سے اور باہر بھیجواؤ. اب زرداری صاحب تانے دے رہے ہیں عمران خان صاحب کو, اور اس آدمی کو تانے دے رہے ہیں جو جیل سے کہہ رہا ہے کہ مجھے موت کا کوئی خوف نہیں, اللہ نے مجھے کسی مقصد کے لیے زندہ رکھا ہوا ہے. یہ تانے ان کے سامنے آ کر کھڑے ہوں گے جب یہ جیلوں میں جائیں گی یا ان کی اولادیں جیلوں میں جائیں گی. اب زرداری صاحب جب جیل جانے لگے تھے یا ان کے لیے مشکلات تھیں تو ان کی بیٹی نے واویلا کر دیا تھا, ان کے بچوں نے رولا ڈال دیا تھا کہ یہ بھی بیماری ہے, یہ بھی پرابلم ہے. تو ان کو جناب ضمانت دی جائے میڈیکل بنیادوں پہ, اور یہ باہر آتے رہے اسی بنیاد پہ. اب مریم نواز نے ایک ویڈیو چلا دی عمران خان کی ایک یونیورسٹی میں کہ جناب عمران خان جو ہے وہ, اور یہ پی ٹی وی پہ عمران خان صاحب چل بھی گئے پہلی دفعہ. بڑے لمبے عرصے کے بعد عمران خان صاحب پی ٹی وی پہ دکھائی دی, اور مریم نواز نے یہ مہربانی کی کہ انہوں نے ایک ویڈیو دکھائی کہ عمران خان صاحب نواز شریف کی بیماری کے اوپر نیگیٹو کمنٹنگ کر رہے ہیں. یعنی عمران خان صاحب نواز شریف کی بیماری کا مذاق اڑا رہے ہیں. مریم نواز صاحب نے یہ کہا اور وہ ویڈیو چلا دی. تو میں بتا دیتا ہوں اس کی حقیقت کیا ہے. دیکھیں میاں نواز شریف صاحب جب پاکستان میں تھے نا تو وہ بہت عجیب حالت میں تھے. میاں صاحب کا بار بار بتایا جاتا تھا کہ ان کو ایک اور ہارٹ اٹیک آ گیا, ان کو ایک اور ہارٹ اٹیک آ گیا, ان کو ایک اور ہارٹ اٹیک آ گیا. 3-4 ہارٹ اٹیک انہوں نے گنوا دیے. بیماریاں منٹ کے بعد گنوائی جا رہی تھی. پلیٹلیٹس ہر 15 منٹ کے بعد گرائے جا رہے تھے. ہر آدھے گھنٹے کے بعد ایک نئی پریس کانفرنس ہوتی تھی اور پاکستان میں رولا پڑا ہوا تھا. اور عدالت کو بھی کہہ دیا گیا, عدالت نے رولا ڈال دیا کہ جناب عمران خان صاحب کو جو ہے وہ ذمہ داری لینی پڑے گی, حکومت ذمہ دار ہوگی اگر نواز شریف کو کچھ ہو گیا. کیبنٹ کی میٹنگ بیٹھی تو عمران خان نے اور ان کی کابینہ نے نواز شریف کی صحت کے لیے دعا کی, اور انہوں نے کہا جی ٹھیک ہے, انسانی ہمدردی کے تحت اگر یہ پاکستان سے باہر بھی جانا چاہتے ہیں اور عدالت کہہ رہی ہے کہ ہم گارنٹی لے چکے ہیں تو پھر ٹھیک ہے بھیج دیں ان کو. تو عمران خان صاحب نے انسانی ہمدردی کے تحت نواز شریف کے حق میں دعا کروائی اور باہر بھجوا دیا. لیکن نواز شریف صاحب کی جو ویڈیو بنائی گئی, اور میاں نواز شریف کی ویڈیو پی ایم ایل این کے لوگوں نے بنائی, جہاز میں چڑھنے کی, بیٹھنے کی, جانے کی, جو بیماریاں بتائی گئی تھی, ایسے آدمی کو تو ایمبولینس میں اسٹیچر کے اوپر جانا چاہیے تھا. لیکن میاں صاحب جناب چھلانگیں مارتے ہوئے چلے گئے اور بڑے آرام سے جہاز میں بیٹھ گئے, اور بالکل وی وی آئی پی قسم کا. اور میاں صاحب جیسے ہی برطانیہ پہنچے, میاں صاحب کے جو ٹیسٹ ہوتے ہیں ان کے اندر میاں صاحب بالکل نارمل ہے. اب میاں صاحب وہ ٹیسٹ پبلک نہیں کرتے. پاکستان میں ہر 2 منٹ کے بعد ٹیسٹ پبلک کرتے تھے, وہاں جا کے ٹیسٹ پبلک نہیں کرتے تھے. تو عمران خان صاحب نے کہا یار یہ تو بیمار تھے, یہ جہاز دے کر صحت مند ہو گئے, یہ کیا ہو گیا. یہ عمران خان صاحب نے تنقید کی تھی کہ جناب ایک آدمی جس کو جاتے ہی اسپتال داخل ہونا تھا وہ اسپتال داخل ہی نہیں ہو رہا. پھر میاں صاحب 4 ہفتے کا کہہ کر گئے تھے, 4 سال میاں صاحب واپس نہیں آئے.
तो जब 2 साल गुजर गए और मियां साहब ने साजिशें शुरू कर दी, लंदन प्लान बना लिया, यहां पे पीएमएलएन को फ्री हैंड पाकिस्तान में मिलना शुरू हो गया और सारे करप्शन के केसेस जो है वो पसे पुश्त जाना शुरू हो गए, तो इमरान खान साहब को आइडिया हो गया कि जो लोग ये कहते थे कि नवाज शरीफ बहाना करके पाकिस्तान से भाग रहा है, वो लोग ठीक कहते थे। तो फिर इमरान खान साहब ने नवाज शरीफ पर तनकीद की और ये कहा कि ये बीमारी का बहाना करके निकला है। ये बात हुई, बिल्कुल हुई, लेकिन ये बात कभी उस वक्त नहीं हुई जब नवाज शरीफ साहब बीमार थे और ये कहते थे मैं बीमार हूं और रिपोर्टें आ रही थी। ये तब हुई जब नवाज शरीफ साहब ने बीमारी का बहाना बनाया और एक दिन भी अस्पताल में दाखिल नहीं हुए बरतानिया जाकर। कोई इलाज इन्होंने ऐसा नहीं करवाया जिसकी बीमारियां ये यहां पे बताते थे। कोई रिपोर्टें इन्होंने शेयर नहीं की जो रिपोर्टें यहां पे हर थोड़ी देर के बाद पाकिस्तान के अंदर शेयर करते थे। तो मियां साहब एक्सपोज हो गए बुरी तरह।